अपने गुनाहों से तौबा करो। अगर तुमने कोई गलती की है, तुमने ज़िनाकारी की है, तुमने चोरी की है, तुमने किसी तरह का फ्रॉड काम किया है, तुमने नमाज को छोड़ा है, तुमने रोजा नहीं रखा है, कोई भी गलत काम किया है, तुमसे गुनाह का सुदूर हुआ है, आओ मेरे दर में आओ और अपने रब से अपनी गुनाहों की मग़फ़िरत कराओ और तौबा इस्तिग़फ़ार करो। अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारे गुनाहों को माफ कर देगा और तुम्हें इसके बदले में ऐसी जन्नत में दाखिल करेगा जिसके नीचे नहरें जारी हैं। हाज़रीन जुमा, बुजुर्गों, अजीज़ों और दोस्तों और पर्दानशीन ख़वातीन मिल्लत, हम में से हर एक इंसान जो है उसके अंदर दो क्वालिटीज़ होती है, एक खैर की होती है, एक शर की होती है। हर एक इंसान अच्छे काम भी करते हैं और गलत काम भी करते हैं। वो इंसान हो ही नहीं सकता जिससे खता ना हो, जिससे गुनाह ना हो, जिससे मिस्टेक ना हो, जिससे गलती ना हो। लेकिन गलती का हो जाना ये बड़ी बात नहीं है। गलती पर इसरार करना और उसी पर डटे रहना ये हैरत अंगेज बात है। गुनाह का सुदूर होना ये इंसान होने की वजह से आम है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें बनाया ही इस तरह से है कि हम गुनाह के काम करेंगे, लेकिन गुनाह पर इसरार नहीं करना है। अपने गुनाह को गुनाह समझकर, गलत काम समझकर उससे तौबा करना है, उससे तौबा इस्तिग़फ़ार करना है। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुल्लु बनी आदम खत्ताउन व खैरुल खत्ताईन अत-तव्वाबून, कि बनी आदम के सारी औलाद जो है, यानी सारे के सारे इंसान इंतहाई नाकार है, इंतहाई गुनाह करने वाले हैं, लेकिन उनमें सबसे बेहतर खताकार वो है, सबसे बेहतर गुनहगार वो है जो अपनी गुनाहों से अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारगाह में तौबा करता है। सच्चा मोमिन वही है कि जब वो कोई गुनाह का काम करता है तो उसके दिल में ये एहसास होता है कि मैंने ये गलत काम किया है, मैंने ये गुनाह का काम किया है और मेरी इस अमल से जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन नाराज हुआ है, मैंने अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी की है और हो सकता है मेरे इस गुनाह की वजह से मुझे अल्लाह रब्बुल आलमीन सजा का मुस्तहिक बना देगा और मुझे जहन्नम में डाल देगा। इस खौफ से और अल्लाह रब्बुल आलमीन को नाराज ना करने की वजह से वो अपने गुनाहों से तौबा इस्तिग़फ़ार करता है और अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में जाकर हाथ उठाकर रो रो कर वो दुआएं करता है और अपने गुनाहों की मग़फ़िरत करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक मोमिन इंसान जो है वो अपने गुनाहों को यूं महसूस करता है जैसे वो किसी पहाड़ के नीचे बैठा हो और उसे अंदेशा हो कि वो पहाड़ टूटकर उस पर गिर पड़ेगा और वो हलाक और बर्बाद हो जाएगा। और एक फासिक इंसान वो है, एक फाजिर इंसान वो है जो गुनाह करने के बाद यूं महसूस करता है कि जैसे कोई मक्खी उसके कान पर आकर बैठ गया हो, उसने हाथ का इशारा दिया और वो उड़ गया हो। इससे पता ये चला कि मोमिन वो है, अल्लाह वाला वो है, अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान रखने वाले वो है कि जब उनसे खता होती है तो उसको ये बहुत बोझ लगता है और जब वो बोझ को महसूस करता है, जब उसको इस बात का एहसास होता है कि उसने अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी की है, तो वो फौरन अल्लाह रब्बुल आलमीन के दर पे झुककर अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ अपने गुनाहों की माफ़ी तलब करता है और अपने गुनाह की मग़फ़िरत कराता है। लेकिन अफसोस की बात तो ये है कि हम मुतअद्दिद गुनाह सुबह शाम करते हैं, लेकिन हमें एहसास ही नहीं होता कि हमने गुनाह किया है। हम माफ़ी कब मांगेंगे? जब हमें एहसास होगा कि मैंने ये गलत काम किया है, मैंने ये गुनाह का काम किया है, मैंने ये काम करके अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाराज़गी मोल ली है। तो जब ये एहसास ही नहीं होगा तो हम कैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में तौबा इस्तिग़फ़ार करेंगे? आज के दौर में लोग कबीरा गुनाह का भी इर्तिकाब करते हैं। मिसाल के तौर पे कोई शिर्क करता है, कोई गैरुल्लाह के दर पर जाकर नज़र नियाज पेश करता है, कोई कब्रों के पास जाकर सजदा-रेज़ होता है, कोई इस पर चादरें चढ़ाता है, कोई अपनी उनसे मिन्नतें मांगता है, कोई अपनी मुरादें मांगता है, कोई अपनी औलादें मांगता है। और अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन से कुछ मांगना हो तो किसी
پیر فقیر اور ولی کا وسیلہ اختیار کرتا ہے ان کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ یہ سارے اعمال شرکیہ اعمال ہیں اور اس عمل کرنے کی وجہ سے وہ اللہ رب العالمین کی ناراضگی مول دے رہا ہے، کیونکہ شرک جو ہے یہ اللہ رب العالمین کے نزدیک تمام گناہوں میں سب سے بڑا گناہ ہے اور اس کی سزا جو ہے وہ ڈائریکٹ جہنم ہے، اس کی کوئی معافی نہیں بغیر توبہ کے۔ اور اگر کوئی موحد انسان، ایک توحید والا انسان ایسے شخص کو سمجھانے کے لیے جائے کہ یہ جو تم کر رہے ہو یہ شرکیہ اعمال ہے، اس سے اللہ رب العالمین نے روکا ہے، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، تو بات کو سمجھنے کے بجائے، نصیحت کو پکڑنے کے بجائے الٹا وہ اسی کے پیچھے پڑ جاتا ہے اور اس کو مختلف القاب سے نوازتا ہے اور دعاؤں سے نوازتا ہے۔ سامعین کرام، یہ شرک و بدعت کے علاوہ بہت سارے ایسے خطائیں ہیں جو ہم صبح و شام کرتے ہیں اور ہمیں محسوس نہیں ہوتا۔ مثال کے طور پہ 5 وقت کی نماز کی ادائیگی میں سستی اور رمضان کے روزے کی ادائیگی میں سستی، اسی طرح زکوٰۃ کا نہ ادا کرنا، اسی طرح اللہ رب العالمین کے دیے ہوئے استطاعت کے باوجود، مال و دولت ہونے کے باوجود حج بیت اللہ کرنے سے ٹال مٹول کرنا، رشتہ داروں کے ساتھ بدسلوکی کرنا، والدین کے ساتھ بدسلوکی کرنا، اور اسی طرح لین دین میں دھوکہ دھڑی اور فراڈ کا کام کرنا اور رشوت خوری کرنا، اسی طرح سودی لین دین کرنا، اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے اپنے دل کے اندر حسد ڈالنا، حسد رکھنا، اور اسی طرح اپنے دل کے اندر اپنے بھائی کے لیے بغض و گناہ رکھنا، یہ سارے ایسے اعمال ہیں جو ہم صبح و شام کرتے ہیں اور ہمیں محسوس بھی نہیں ہوتا کہ ہم یہ گناہ کا کام کر رہے ہیں اور ہمیں اللہ رب العالمین نے اس سے روکا ہے، اللہ رب العالمین اس سے ناراض ہوگا اور آخرت کے دن ہماری اس کی وجہ سے پکڑ ہوگی۔ تو جب ہم محسوس ہی نہیں کریں گے کہ ہم نے گناہ کیا ہے تو ہم کیسے اللہ رب العالمین کے دربار میں آئیں گے اور اپنے گناہوں کی مغفرت کریں گے؟ لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے گناہوں کو سمجھیں اور اپنے گناہوں کو سمجھ کر اس پر اڑے نہیں رہیے، بلکہ اس عمل کو چھوڑنے کی کوشش کر دیے اور جو چیز ہو چکی ہے اس سے اللہ رب العالمین کے دربار میں جا کر معافی طلب کریے، اس امید کے ساتھ کہ اللہ رب العالمین معاف کر دے گا۔ اور یقیناً اگر آپ اخلاص کے ساتھ توبہ کریں گے تو اللہ رب العالمین آپ کے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اس دور کے اندر جو گناہ لوگوں کو معمولی لگتا ہے، جو بات سے بھی زیادہ باریک لگتا ہے، یہ گناہ نبی کے دور میں، یہ نبی کے زمانے میں مہلک گناہ میں شمار کیا جاتا تھا۔ اب حضرت انس رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں اور انس رضی اللہ عنہ صحابی ہیں اور جن سے کہہ رہے ہیں وہ تابعی ہو سکتے ہیں، تو آپ جان سکتے ہیں کہ صحابی اور تابعی وہ حضرات ہیں جنہوں نے بذات خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دین کو سیکھا ہے اور دین کی تعلیم لی ہے۔ اس دور میں یا تو کبیرہ گناہ ہوتے ہی نہیں تھے یا تو بہت کم ہوا کرتا تھا۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ ان لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ جو گناہ تمہیں معمولی لگ رہا ہے وہ گناہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کرتے تو وہ ایک مولک گناہ شمار کیا جاتا، اور آج کے دور میں اگر حضرت انس رضی اللہ عنہ ہوتے اور ہم لوگوں کو دیکھتے کہ ہم لوگ شرکیہ اعمال کر رہے ہیں، بدعت و خرافات کر رہے ہیں، قتل و غارت گری کر رہے ہیں، اسی طرح اپنے بھائی کے لیے دل کے اندر بغض رکھ رہے ہیں، فحاشی کے کام کر رہے ہیں اور یانت اختیار کیے ہوئے ہیں، بے پردگی عام ہو چکی ہے، یہ ساری چیزوں کو دیکھتے تو حضرت انس رضی اللہ عنہ معلوم نہیں کیا کہتے۔ سامعین کرام، ضرورت ہے کہ ہم اپنے اعمال کو صحیح کرنے کے لیے، ہم اپنے اعمال کو درست کرنے کے لیے رب العالمین کے در پر آئے اور دعا کرے کہ رب العالمین ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، کیونکہ اللہ رب العالمین گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اور دعا کو عام نہیں سمجھیے، یہ توبہ کا جو عمل ہے یہ انتہائی بینیفیٹیبل عمل ہے، یعنی اگر کوئی شخص توبہ کرتا ہے تو اس کے توبہ کے بدلے اس کے نامہ اعمال میں نیکیاں لکھ جاتی ہے۔ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے کہ ان الحسنات یذہبن السیئات، کہ بے شک جو ہے نامہ اعمال میں ہمارے اچھے اعمال جو ہے وہ برے اعمال کو ریپلیس کر دیتا ہے، برے اعمال کو ختم کر دیتا ہے، اور برے اعمال یہ توبہ کرنے کی وجہ سے ختم ہو جاتی ہے۔ اسی طرح اللہ رب العالمین نے
तमाम इंसानों को तौबा करने का हुक्म दिया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा असा रब्बुकुम अन युकफ्फिरा अन्कुम सय्यिआतिकुम व यदखिलकुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार। कि ऐ ईमान वालो, ऐ अल्लाह और उसके रसूल को मानने वालों, तुम अल्लाह के दर पर अपने गुनाहों की मग़फ़िरत कराओ, तौबा और इस्तिग़फ़ार करो। हो सकता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारे गुनाह को माफ कर दे और तुम्हें ऐसे जन्नत में दाखिल करे जिसके नीचे नहरें जारी हैं। इस आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खास करके मोमिनों को मुखातब करके फरमाया, ईमान वालों को मुखातब करते हुए फरमाया कि अपने गुनाहों की मग़फ़िरत कराओ, अपने गुनाहों से तौबा करो। अगर तुमने कोई गलती की है, तुमने ज़िनाकारी की है, तुमने चोरी की है, तुमने किसी तरह का फ्रॉड काम किया है, तुमने नमाज को छोड़ा है, तुमने रोजा नहीं रखा है, कोई भी गलत काम किया है, तुमसे गुनाह का सुदूर हुआ है, आओ मेरे दर में आओ और अपने रब से अपने गुनाहों की मग़फ़िरत कराओ और तौबा इस्तिग़फ़ार करो। अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारे गुनाहों को माफ कर देगा और तुम्हें इसके बदले में ऐसी जन्नत में दाखिल करेगा जिसके नीचे नहरें जारी हैं। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा अपनी उम्मतों को तौबा करने की तलकीन की है, इस्तिग़फ़ार करने का हुक्म दिया है, नसीहत की है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ लोगों, अल्लाह रब्बुल आलमीन से अपने गुनाहों की तौबा इस्तिग़फ़ार कराओ, क्योंकि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि मैं एक दिन में 100 से ज़ायद मरतबा तौबा इस्तिग़फ़ार करता हूँ। इस हदीस के अंदर अगर आप गौर करें तो इस हदीस को बयान करने वाले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दोनों कायनात के लिए रहमत बनाकर भेजे गए हैं, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आखिरी नबी बनाकर भेजे गए हैं, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सरदार अंबिया है, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके अगले और पिछले तमाम गुनाह माफ है, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मासूम अनिल खता है, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अशरफुल मखलूकात में अशरफुल इंसान है, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिससे खता होती ही नहीं है, वो अपने गुनाहों की 100 से ज़ायद मरतबा एक दिन में बख्शिश करवाता है और तौबा इस्तिग़फ़ार करता है। तो जरा सोचे कि हम इंसान, हम आम लोग जो हमेशा किसी न किसी काम में खता करते ही रहते हैं, सोते जागते उठते बैठते न जाने हमसे कितनी खताएं होती है, लेकिन हम एक बार भी अल्लाह रब्बुल आलमीन के दर पर आकर अपने गुनाहों की मग़फ़िरत नहीं कराते। क्यों? क्योंकि हमारे दिल के अंदर ये एहसास ही नहीं है कि हमने गलत काम किया है। जब हम समझेंगे ही नहीं कि ये काम गलत है तो हम उसको कैसे मानेंगे कि ये गलत है और कैसे इस चीज के लिए हम मग़फ़िरत तलब करेंगे। लिहाजा अपने दिल को तौबा के लिए राज़ी कीजिए, अपने आप को अल्लाह रब्बुल आलमीन के दरबार में लाइए, अपने आप को अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने झुकाइए, अपने सर को सजदे के अंदर झुकाइए और रब से पनाह तलब करिए अपने गुनाहों से। जो खताएं आपसे हुई है, चाहे जानबूझकर हुई या गलती से हुई, और इतना ही नहीं बल्कि हदीसों के अंदर बयान किया जाता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करते हैं कि अगर इंसान के से कोई खता हो जाती है तो वो तौबा करे, अगर वही खता दोबारा हो जाती है तो दोबारा तौबा करे और तब तक तौबा करे जब तक कि उससे अमल ये छूट नहीं जाता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तौबा करता हूँ फिर गुनाह कर बैठता हूँ, मैं तौबा करता हूँ फिर गुनाह कर बैठता हूँ, पता नहीं अल्लाह रब्बुल आलमीन मेरे गुनाहों को माफ करेगा या नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके गुनाहों को माफ करेगा, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का हुक्म है और अल्लाह रब्बुल आलमीन की ये खास सिफत है। वो तव्वाब है, वो गुनाहों को बख्शने वाला है, वो गुनाहों को माफ करने वाला है। लेकिन आप अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ आइए तो सही, अपने सर को झुकाइए तो सही, आप तौबा इस्तिग़फ़ार करिए तो सही, तब अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके गुनाहों को माफ करेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत से मायूसी ये कुफ्र है। ऐसा सोचना कि अल्लाह रब्बुल आलमीन पता नहीं हमें माफ करेगा या नहीं, हम तौबा करते हैं फिर गुनाह कर बैठते हैं, ऐसा करना ये कुफ्र है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह ज़ुमर के अंदर फरमाया कि ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत से कभी ना उम्मीद ना हो। अल्लाह रब्बुल आलमीन गफूर रहीम है, वो गुनाहों को बख्शने वाला है, वो बड़ा रहीम और बड़ा शफ़क़त वाला है, वो अपने बंदों पर बहुत ज्यादा मेहरबान है। आपसे गलती इंसान से भी होता है और गलती का हो जाना ये बड़ी बात नहीं है, गलती होती ही है, लेकिन गुनाह के बाद आप उस अमल को अल्लाह रब्बुल आलमीन के दरबार में आकर अपने
رب سے اس گناہ کے لیے معافی طلب کریے اس امید کے ساتھ کہ اللہ رب العالمین مجھے معاف کر دے گا، اور یقیناً اللہ رب العالمین آپ کے گناہ کو معاف کر دے گا۔ توبہ و استغفار کرنا یہ انبیاء کرام علیہ السلام کا شیوا رہا ہے۔ جب بھی انبیاء کرام علیہ السلام کو کوئی تکلیف پہنچی یا کوئی خطا ان سے سرزد ہوئی یا کوئی بھی ایسی چیز ہوئی تو فوراً انہوں نے اللہ رب العالمین کی جانب رجوع کیا۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام اب سب جانتے ہیں کہ دنیا کے سب سے پہلے انسان یہی لوگ ہیں، اور انہیں اللہ رب العالمین نے جنت میں رکھا تھا اور جنت کی ساری نعمتوں سے فائدہ اٹھانے کی اجازت دی تھی، سوائے ایک درخت کے پاس جانے سے ان کو روکا گیا تھا۔ لیکن شیطان کے پیروکاری میں آ کر حضرت آدم اور حضرت حوا علیہ السلام سے یہ خطا ہو گئی اور انہوں نے اس درخت کا استعمال کر دیا۔ تو جب اسے یہ احساس ہوا کہ میں نے یہ غلطی کی ہے تو فوراً اللہ رب العالمین کے دربار میں لوٹا اور اللہ رب العالمین سے یہ دعا کی کہ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین، ہم نے اپنے نفس پر ظلم کیا ہے، بے شک اللہ رب العالمین تو گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، تو رحم کرنے والا ہے، اگر تو معاف نہیں کرے گا، تو رحم نہیں کرے گا تو ہم کہاں جائیں گے۔ یہ طریقہ رہا ہے انبیاء کرام علیہ السلام کا۔ اسی طرح حضرت یونس علیہ السلام، آپ نے حضرت یونس علیہ السلام کا واقعہ بارہا سنا ہوگا کہ کس طرح وہ مچھلی کے پیٹ میں پھنسے، تو مچھلی کے پیٹ میں جب وہ پھنس گئے تو اللہ رب العالمین سے دعا کی کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، کہ اللہ رب العالمین تو ہی معبود برحق ہے، ہم ظالموں میں سے ہیں، ہم نے اپنے آپ پر ظلم کیا۔ اگر یہی طریقہ اختیار کیا جائے، جب بھی ہم سے کوئی گناہ ہو جائے تو ہم اللہ رب العالمین کے بارگاہ میں آ کر اپنے گناہوں سے توبہ استغفار کرے تو یقیناً اللہ رب العالمین ہمیں معاف کر دے گا اور ہمارے دل کے اندر یہ ایمان کا جذبہ پیدا کر دے گا، تو ہم اللہ رب العالمین کی نافرمانی سے بچیں گے اور نیک اعمال کی طرف رجوع کریں گے اور نیک اعمال کریں گے۔